बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में। उनकी पैदाइश से लेकर उनकी मौत तक की मुकम्मल दास्तान आपके साथ शेयर करेंगे आज की इस वीडियो में। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले मेरी तमाम सुनने वालों से दरख्वास्त है, अगर उन्होंने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लगे हुए रेड कलर के बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, वीडियो को फुल वॉच करें। बढ़ते हैं अपनी आज की इस वीडियो की जानिब। बाबा कौम और बानी मोहम्मद अली जिन्ना। पैदाइशी नाम मोहम्मद अली जिन्ना बाई था। 25 दिसंबर 1876 को कराची में पैदा हुए, लेकिन कराची उस वक्त मुंबई का एक हिस्सा था। वकील और साइंसदान और बानी पाकिस्तान थे। मोहम्मद अली जिन्ना 1913 से लेकर पाकिस्तान की आज़ादी 14 अगस्त 1947 तक ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सरबराह रहे। सरकारी तौर पर पाकिस्तान में आपको कायद आज़म यानी सबसे अजीम रहबर और बाबा कौम यानी कौम का बाप भी कहा जाता है। जिन्ना का यौम पैदाइश पाकिस्तान में कौमी छुट्टी के तौर पर मनाया जाता है। जिन्ना का ताल्लुक गुजराती ख्वाजा इस्माइली शिया पस मंजर से था, लेकिन बाद में उन्होंने 12 इमामी मसलक इख्तियार कर लिया। जिन्ना का ताल्लुक एक दरमियानी आमदनी वाले घराने से था। उनके वालिद साहब एक ताजिर थे जो गुजरात के गांव पनेली में एक चौहाला खानदान में पैदा हुए। उनकी वालदा का ताल्लुक भी उसी गांव से था। सन 1875 में वो कराची मुंतकिल हुए और इससे कबल ही रिश्ते अज़वाज में बन गए थे। कराची की माशियत उन दिनों तरक्की कर रही थी। सन 1869 में नहर सवास कनाल के खुलने का यह मतलब था कि कराची मुंबई के मुकाबले में यूरोप से ज्यादा करीब हो गया। जिन्ना का अपने बहन भाइयों में दूसरा नंबर था। उनके 3 भाई और 3 बहनें थी, जिनमें फातिमा जिन्ना भी शामिल थी। इनके वालिदैन गुजराती जबान बोलते थे, जबकि बच्चे अंग्रेजी जबान बोलते थे। लड़कपन में जिन्ना अपनी खाला के पास मुंबई में काफी अरसा रहे, जहां वो गुगाल प्राइमरी स्कूल में पढ़ते रहे। बाद में उन्होंने खलड़ एंड जान कानून में तालीम हासिल की। कराची में वो सिंध मदरसतुल इस्लाम और क्रिश्चियन मिशनरी सोसाइटी बाई स्कूल में तालीम हासिल की। उन्होंने मैट्रिक मुंबई के जामिया हाई स्कूल से किया। उनके अगले सालों बिलखसूस उनकी वफात के बाद उनके लड़कपन की कई कहानियां गर्दिश करती रही, जैसा कि वो अपनी फरागत के औकात पुलिस स्टेशन में कागजी कार्रवाइयों को देखने में सर्फ करते थे। फिर वो गली की रोशनी में अपनी किताबें पढ़ने में मशगूल रहते, जिनकी वजह दीगर जराए से महरूमी थी। उनके सरकारी सिवाय निगार फिल्टर ने 1954 में उनके कई लड़कपन के साथियों से इंटरव्यू किए और उन्होंने एक कहानी सुनी कि जिन्ना अपने साथियों को गंचे खेलने से मना करते थे और वो उन्हें कहा करते थे कि वो मिट्टी में गंचे खेलकर अपने कपड़े गंदे करने के बजाय क्रिकेट खेलें। कुछ अरसा बाद 1892 में वो बरतानिया की एक अहम कंपनी में पेशनामे के लिए गए। ये काम उनके वालिद के शरीकतदार पूजा बाई ने इनको दिलवाया था। ताहम बरतानिया जाने से पहले उनकी वालदा के दबाव पर उनकी शादी एक दूर की रिश्तेदार एमी बाई से कर दी गई थी। एमी बाई जिन्ना से उम्र में 2 साल छोटी थी। ताहम यह शादी ज्यादा अरसा न चल सकी, क्योंकि बरतानिया जाने के कुछ अरसे बाद उनकी वालदा और एमी बाई इंतकाल कर गई थी। 1893 में जिन्ना का खानदान मुंबई मुंतकिल हो गए। लंदन जाने के कुछ अरसे बाद आपने मुलाजमत छोड़ दी, जिस पर उनके वालिद साहब उनसे सख्त नाराज हो गए थे, क्योंकि उनके जाने से पहले उन्होंने उनको उनका 3 साल का मौकूल खर्चा फराम किया था। काफी अरसा गुजरने के बाद कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी तालीम मुकम्मल की और सियासत में हिस्सा लेना शुरू किया। इस दौरान उनकी अनथक मेहनत और बेहद कोशिश की वजह से पाकिस्तान मुआरज़े वजूद में आया। पाकिस्तान के मुआरज़े वजूद में आने पर हिजरत के मौके पर बहुत से लोग बेजा अपनी जान गंवा बैठे। इन 5 से 10 लाख मर्दों और औरतों बच्चों का कत्ल आम हुआ, जो पंजाब से गुजरते हुए अपनी जिंदगियां फना कर गए। तकसीम के बाद 1 करोड़ और 45 लाख लोगों ने भारत और पाकिस्तान में हिजरत की। जिन्ना ने पाकिस्तान में दाखिल होने वाले 80 लाख लोगों की आबादीकारी के लिए जो मुमकिन हुआ वो किया। बावजूद बीमार होने के और फेफड़ों के आर्जे में होने के बावजूद उन्होंने मगरबी पाकिस्तान में मुहाजिर कैंपों का भी दौरा किया। जिन्ना को सुबह सरहद की जानिब से कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ा। 1947 में किए गई राय दही में वहां की आबादी में सिर्फ 10% लोगों ने वोट डाले थे।
پاکستان کے معاہدے وجود میں آنے سے قبل جنوری 1947 میں بھارت نے پاکستان کو برطانوی ریاست میں حصہ دینے کا اعلان کیا۔ اس پر گاندھی نے کافی زور ڈالا، لیکن کچھ دنوں بعد گاندھی کو قتل کر دیا اور ان کے قاتل ایک ہندو پرست تھا۔ ان کا خیال تھا کہ گاندھی ایک مسلم حمایتی ہے۔ جناح نے اپنے تعزیتی پیغام میں گاندھی کے بارے میں کہا کہ ہندو میں پیدا ہونے والا یہ شخص ایک عظیم شخص ہے۔ پاکستان کے معاہدے وجود میں آنے کے بعد فروری 1948 میں امریکی عوام کو ریڈیو کے ذریعے خطاب کرتے ہوئے جناح نے کہا، پاکستانی قانون کو ابھی پاکستانی اسمبلی بنانا ہے۔ مجھے ابھی معلوم نہیں کہ قانون کی اصل وضع کیا ہوگی، لیکن مجھے یقین ہے کہ یہ ایک جمہوری قسم کی ہوگی جس میں اسلام کے بنیادی اصول بھی شامل کیے جائیں گے۔ آج بھی یہ قانون ایسے ہی قابل عمل ہے جیسے وہ 1300 سال قبل تھا۔ اسلام اور اس کے نظریے نے ہمیں جمہوریت سکھائی جو ہمیں مساوات اور دوسروں سے اچھائی کا درس دیتی ہے۔ ہم ان اقرار کے وارثی ہیں اور مستقبل کے پاکستان کے قانون کو بنانے کے مکمل ذمہ داری کا احساس رکھتے ہیں۔ قائم پاکستان کے بعد پاکستانی نوٹوں پر جارج پنجم کی تصویر چھپی ہوئی تھی۔ یہ نوٹ 30 جون 1949 تک استعمال میں رہے، لیکن اپریل 1949 کو ان نوٹوں پر حکومت پاکستان اسٹمپ سبز کیے گئے۔ اسی دن وزیر خزانہ پاکستان ملک غلام محمد نے 7 سکوں کا سیٹ گورنمنٹ ہاؤس میں جناح کے سامنے متعارف کروایا۔ 1930 سے جناح تبدک کا شکار ہوتے چلے آ رہے تھے۔ یہ بات صرف ان کی بہن اور چند دیگر ساتھیوں کو معلوم تھی۔ جناح نے ان کا باقاعدہ اعلان نہیں کیا کیونکہ ان کے نزدیک یہ ان کو سیاسی طور پر نقصان دے سکتا تھا۔ 1938 میں اپنے ایک حامی کو خط میں وہ لکھتے ہیں کہ تم نے اخبار میں میرے دوروں کے بارے میں پڑھا ہوگا۔ میں اپنی خرابی صحت کی وجہ سے اپنے دوروں میں باقاعدگیوں کا شکار تھا۔ کئی سال بعد لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے کہا، اگر جناح کی خرابی صحت معلوم ہوتی تو یقین ہے کہ وہ ان کی موت تک انتظار کرتے اور اس طرح تقسیم سے بچا جا سکتا تھا۔ فاطمہ جناح بعد میں لکھتی ہیں کہ جناح اپنی کامیابیوں کے دور میں بھی سخت بیمار تھے، مگر جنون کی حد تک پاکستان کو سہارا دینے کے لیے وہ کام کرتے رہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ انہوں نے اپنی صحت کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا تھا۔ جناح اپنی میز پر کراؤن ایج سگریٹ اور سگار رکھتے تھے۔ پچھلے 30 سال میں انہوں نے سگریٹ نوشی بہت زیادہ کر دی تھی۔ گورنمنٹ ہاؤس کراچی کے پرائیویٹ حصے میں وہ لمبے وقفے کے آرام کے واسطے لیٹ گئے تھے۔ فاطمہ جناح اور ذاتی عملے کو ان کو قریب جانے کی اجازت تھی۔ 2 ستمبر کو جناح نمونیوں کا شکار ہو گئے۔ ڈاکٹروں نے ان کو کراچی کا مشورہ دیا جہاں وہ بہتر علاج کر سکتے تھے، اور ان رضامندی پر وہ 11 ستمبر کو کراچی روانہ ہوئے۔ ان کے زیادتی معالج ڈاکٹر الہی بخش کا اندازہ ہے کہ جناح کو کراچی جانے کی رضامندی انہیں اپنی زندگی سے مایوس ہونے کی وجہ تھی۔ جب اس طیارے نے کراچی میں لینڈ کیا تو فوراً جناح کو ایک ایمبولینس میں لٹایا گیا، لیکن وہ ایمبولینس بدقسمتی سے راستے میں خراب ہو گئی۔ تب تک جناح کے رفقا متبادل ایمبولینس کا انتظام کرنے لگے۔ ان کو کار میں نہیں بٹھایا جا سکتا تھا کیونکہ وہ سیدھے بیٹھنے کی حالت میں نہ تھے۔ وہ لوگ شدید گرمی میں وہاں انتظار کرتے رہے۔ ان کے سامنے سے گاڑیاں گزرتی رہی جن کو اس قریب المرگ شخص کی پہچان نہ تھی۔ 1 گھنٹے کے انتظار کے بعد ایک ایمبولینس آئی اور جناح کو سرکاری گھر منتقل کیا گیا۔ جناح صبح 10:20 پر اپنے کراچی کے گھر میں 11 ستمبر 1948 کو پاکستان بننے کے صرف 1 سال بعد انتقال کر گئے، یعنی 11 ستمبر 1948 کو ان کا انتقال ہوا۔ یہ پاکستان کی وہ عظیم شخصیت ہے جس نے اپنی جان کو جوکھوں میں ڈال کر اپنی زندگی اور موت کی پرواہ کیے بغیر پاکستانیوں کے لیے ایک خطہ آزاد کروایا، جس پر آج تمام مسلمان باخوشی آزادی سے اپنی زندگیاں بسر کر رہے ہیں۔ شکر گزار ہیں ہم اس قوم کے جنہوں نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر آزاد ملک ہمیں دیا، اور شکر گزار ہیں ہم قائد اعظم کے جنہوں نے اپنی بیماری کے باوجود ہمارے لیے اتنا کچھ کیا۔ تھے بابا ایک قوم کی پیدائش سے لے کر ان کی موت تک کے احوال۔ میں امید کرتی ہوں تمام سننے والوں کو بابا ایک قوم کی یہ زندگی کی داستان ضرور پسند آئی ہوگی۔ اپنی قیمتی رائے کے اظہار کومنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔